बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सुन सको तो सुनो, मैं खुश आमदीद नावल लेकर आए हैं। जो रुके तो कोहे गिरा थे हम, किस्त नंबर 26 के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हैं। अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा, ताकि आने वाली तमाम इख्तियार आपको बर वक्त मिलती रहें। शुक्रिया। इतनी मज़े की और इनोसेंट बातें करता है खारी के, क्या बताऊँ आपको। मानो ने फातिमा खाला के टीवी लाउंज के सोफे पर आलती मालती मार कर बैठते हुए कहा। सफ़ेद शलवार कमीज़ में मलबूस सर पर कुरैशी की सफ़ेद टोपी रखे और पैरों में नीली हवाई चप्पल पहने खारी एक तरफ वन्नगों की तरह खड़ा था। आओ खारी बेटा, बैठ जाओ, खड़े क्यों हो? गोरी चिट्टी माई ने कहा, जो इस दिन महानूर बीवी का पूछ रही थी और अंग्रेज़ी भी बोल रही थी। खारी भौचक्का रह गया। वो ऐसे लाउंजेस और ड्राइंग रूम में मेहमानों को मुख्तलिफ चीज़ें पेश करने, उनकी खिदमत खातिर करने का आदी था। खुद मेहमान बनकर ऐसी जगह पर बैठना इसे कहाँ आता था। इसने कुछ देर सोचा और चप्पल उतार कर नीचे बिछे कालीन पर बैठ गया। अरे बेटा, इधर क्यों बैठे हो? ऊपर चल बैठो, चलो शाबाश, खतीजा ने उसे चमकाते हुए कहा। नहीं जी, इधर ही ठीक हूँ। खारी के लिए बहुत नया और अनोखा था। मुझे तो यूँ बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगेगा। प्लीज़ बेटा, इधर ऊपर इस स्टूल पर ही बैठ जाओ। खतीजा ने एक सिंगल सोफे के आगे रखे स्टूल की तरफ इशारा किया। इतने इसरार पर खारी को ऊपर बैठना ही पड़ा। हाँ, अब बताओ, क्या करते हो? क्या शौक़ हैं तुम्हारे? फातिमा ने मुस्कुराते हुए इससे पूछा। शौक़? खारी ने महानूर की तरफ देखा। खारी को बाबे मंगू के मेले पर जाने और साईं की काफ़ी सुनने का शौक़ है सिर्फ। महानूर ने फातिमा की तरफ देखकर मुस्कुराते हुए कहा। ओह, तो खारी भी साईं का फ़ैन है? फातिमा ने महानूर का इशारा समझते हुए कहा। ओए ओए, कुछ ना पूछो खाला जी, साईं जी की आवाज़ में क्या बात है जी। खारी इतना आरामदेह माहौल पाकर थोड़ा सा खुला। साईं होरा को महानूर बीबी ने तब पूछा, ਤੁਹਾਡੀ आवाज़ में इतना दर्द दराज की है ते पता जी की बोले? आख्या ऐस दराज इश्क है ना महनूर बीबी जी? ये ही दसिया था ना खारी ने। महानूर से ताई चाहिए। अच्छा, इश्क में मुब्तला थे साईं जी? फातिमा ने महानूर की तरफ देखते हुए कहा। अब पता नहीं ये इश्क मिजाजी था या हकीकी, क्या ख्याल है महानूर? फातिमा दानिस्ता महानूर को बोलने पर उकसाने के लिए बोली। हमें क्या पता? महानूर ने इनके सवाल से नजरें चुराई। अच्छा खारी, वो तो सुनाओ बंदर वाले का किस्सा, जिसकी बंदरिया की लंगड़ी और बंदर महंगा था। महानूर ने बात बदली और खारी को तो ऐसी बातें सुनाने का मौका दरकार था। 1 घंटे के अंदर इसने ऐसे ऐसे किस्से सुनाए कि मुद्दतों से खुलकर ना हंसने वाली खतीजा और फातिमा की आंखों में हंस हंस कर पानी भर आया। उफ, तौबा खारी बेटा, तुम तो दवाए लामर्ज हो। खतीजा ने चश्मा उतार कर अपनी आंखें टिश्यू पेपर से खुश्क करते हुए कहा। क्या मतलब खतीजा खाला? मानो ने इनकी बात ना समझते हुए पूछा। मतलब ये कि कुछ मर्ज लादवा होते हैं, यानी जिनकी कोई दवा नहीं होती। इसी तरह खारी एक ऐसी दवा की तरह है जो कोई मर्ज ना होते हुए भी मरीज बने लोगों के लिए इस्तेमाल किया जा सकता है। खतीजा ने वजाहत की। तोबा, हंस हंस कर पेट में बल पड़ गए। इसीलिए तो इसे आपसे मिलवाने लाई हूँ। आपने देखा, कुछ लोग इतने प्योर और नेक फितरत होते हैं। खारी को किसी से कुछ लेना देना नहीं, लेकिन अगर ये किसी की ज़िंदगी में शामिल हो जाए तो कैसा नागुज़ीर हो जाता है। जैसे सरदार चाचा और साबरा चाची की ज़िंदगी में ये ऐसे दाखिल है कि वो इसका दम भरते हैं। दोनों को इतना मान है इस पर कि क्या बताऊँ। तुम ठीक कहती हो, खतीजा ने संजीदा होते हुए कहा। ऐसे लोग बहुत नायाब होते हैं। और इसको देखो, कैसा खुद रूह पौधा है, जिधर कोई जगह मिली इधर ही को बढ़ गया। न तराशीदा हीरा है ये। अब तो खारी कुरान पाक पढ़ना भी सीख रहा है, महानूर ने बताया। क्यों खारी, कितने सिपारे पढ़ लिए? महानूर ने कहा। मैं यही बात करने लगा था, खारी ने खतीजा की तरफ देखते हुए कहा। महनूर बीबी, जो सच पूछो तो इन्हा खाला जी का चेहरा साड़ी बहन जी नाल बहुत मिलता है, बिल्कुल वही नैन नक्श। खतीजा नरमी से मुस्कुराई। अगर तुम्हारी बहन जी मेरी उम्र की हैं खारी बेटा, तो ऐसा मुमकिन है, क्योंकि इस उम्र में अक्सर लोग एक जैसे एक्सप्रेशन चेहरों पर सजा लेते हैं।
एक्सप्रेशन दा तो मुझे नहीं पता जी, खारी ने सर झटकते हुए कहा। पर मांद्रा वैसा ही है, बहन जी से मैं सिपारे का सबक लेता हूँ जी। ये तो बहुत अच्छी बात है खारी बेटा, तुम्हारी बहन जी बहुत लकी हैं। फातिमा ने होठों पर आई मुस्कुराहट को सजाते दबाते हुए कहा। मानूर, मैंने तुम्हारे लिए गोलगप्पे बनाए हैं, खाओगी? खतीजा को अचानक याद आया। गोलगप्पे आपने बनाए हैं? मानूर ने आंखें फैलाते हुए पूछा। हाँ जी बिल्कुल, खतीजा उठते हुए बोली। गोलगप्पे बनाना तो बड़ा मुश्किल काम है खाला, फातिमा खाला, ये खतीजा खाला ने कैसे बना लिए? खतीजा ने किचन की तरफ चले जाने के बाद महानूर से फातिमा से पूछा। टीवी के कुकिंग शो सलामत रहें। फातिमा ने सोफे के बाजू पर हाथ फेरते हुए कहा। सारा दिन बैठी देखती रहती हैं। गोलगप्पे तो जी चाहे खुदा बख्श दिखाने वाले होते हैं। खारी को इस गुफ्तगू में भी कूदना याद आया। बड़ी पापड़ी बिल्कुल नहीं डाल टाटरी बिल्कुल नहीं डालता जी। पानी में सफाई होती है इसके बर्तनों में। मानो बीबी, आप खाला जी को भी लेकर आना कभी फार्म हाउस। चाचे खुदा बख्श को रेडी समेत ले आऊँगा। ज़रूर खारी बेटा, हम तुम्हारे फार्म हाउस पर ज़रूर आएंगे इंशाल्लाह। फातिमा ने इसकी पुरखलूस दावत का मुस्कुरा कर जवाब दिया। मोहम्मद रिजवानुल हक ने भी वादा किया है, वो भी आएगा फार्म हाउस। खारी मुस्कुरा कर बोला। मोहम्मद रिजवानुल हक? मानो ने हैरत से खारी को देखा। वो कौन है? ओहो, वही जापानी के पता नहीं चीनी खरगोश। खारी ने सर के इशारे से याद करवाया। अच्छा। मानूर को हंसी आ गई। इसका इतना मुश्किल और भारी भरकम नाम है क्या? चीनी खरगोश का नाम है ये? फातिमा हैरत से बोली। नाकाबिले यकीन। महानूर खतीजा और फातिमा को मोहम्मद रिजवान की तफसील सुनाने लगी। इस दौरान खारी ने खाने की चीज़ों से भरी इस प्लेट की तरफ तवज्जो रखी जो खतीजा ने इसे पकड़ाई थी। गाड़ी ले तो ली है पर है छोटी। तुम कभी शुक्र ना करना किसी बात पर। हमने हमेशा ऊंचे महलों और बड़ी गाड़ियों की दुआएं देकर दलील वेले वसूल की हैं। हम भाग रहे हैं कि दुआ दो जो देते हैं, इसका मतलब होता है कि किस्मत ऊंची चमके, शानदार हो। इसीलिए तो छोटी चीज़ों पर हैरत होती है। दुआ देने के लिए इतना गला फाड़ो और चीज़ मिलने पर आई तो इतनी छोटी। कभी गाड़ी में बैठने का तसव्वुर भी किया था तुमने? झूठ क्यों बोलूं, कभी नहीं किया। हम तो चौराहों और ट्रैफिक के सुख सिग्नल पर रुकने वाली गाड़ियों के शीशे बजाकर लोगों को शीशे के नीचे गिराने पर मजबूर करने वाले लोग हैं। इनकी दुआएं देते और इनके डैशबोर्ड में रखे सिक्कों से अपना हिस्सा वसूल करते हुए ये भी नहीं देखते कि गाड़ी के अंदर से कैसी है। अब सिक्का सिक्का जोड़ कर जमा कर भी लिए तो गाड़ी खरीदने के पैसे तो वो जिंदगी के लिए तो जिंदगियां मिल जाएं, फिर भी इकट्ठे नहीं कर सकते। तो भी शुक्र क्यों नहीं करती कि छोटी ही सही गाड़ी आई तो सही। ये जो मैं छोटी बड़ी की कर रही हूँ, अपने लिए थोड़ी कर रही हूँ। ये तो मैं तुम्हारे लिए कर रही हूँ, क्योंकि छोटी गाड़ी तुम्हारी शख्सियत से छोटी लगती है। मैं जानती हूँ तुम्हारा ख़ानदान बड़ा, इसका नाम बड़ा, इसके भाग बड़े, फिर तुम कैसे छोटी गाड़ी में बैठोगी? मेरे ख़ानदान के भाग बड़े नहीं, बहुत छोटे हैं। तुम क्या समझो इस बात को? जो ख़ानदान बेटियों की छोटी छोटी गलतियों पर इन्हें माफ़ करने के बजाय इन्हें धक्का दे दें, इनके भाग बहुत छोटे होते हैं, बड़े नहीं होते। और देखा, तुम फिर मेरे ख़ानदान का जिक्र लेकर बैठ गई। कितनी बार तुमसे कहा है मेरे ख़ानदान का नाम ना लिया करो मेरे सामने। ओहो, गलती हो गई सरकार, कानों को हाथ लगा कर माफ़ी मांगती हूँ जनाब। इस्लामाबाद वाले का बिजनेस अभी ढंग से जमा नहीं, फिर भी इसने चलती चलाती गाड़ी लेकर तोहफे में दे दी। सोचो, गाड़ी छोटी सही पर देने वाले का दिल कितना बड़ा है। ये तो है। और वो जो मोटू सेठ है पैकेजेस वाला, इसके पास अंत का पैसा है, मगर मगर पैसे की निस्बत दिल इतना सा है, चिड़ी जितना। कितनी देर यहाँ रहता है, बीवी के खौफ से लरसता रहता है। न गज़ल का लुत्फ़ उठाता है न गीत का, और उठते वक्त दिहाड़ी की तरह गिने चुने पैसे देकर चलता बनता है। दिल और पैसा, दुनिया और लोग ज़िंदगी के स्याह दौर में दाखिल होने के बाद ही तो देखे हैं मैंने। तुमने अब देखे होंगे। मैं तो आँख खुलते के साथ ही देख रही हूँ। मेरा अब्बा अपने गांव का वाहिद मिरासी था। जिधर कहीं गाड़ी शादी ब्याह होता,
اپنی ٹیم اور اپنے بچوں کی فوج لے کر چل پڑتا، جھکتے کہتا، ویلے وصولتا، بھاگ رہیں کہ نعرے مارتا میراثی، ہم بہن بھائیوں کی فوج بارات آنے پر باراتیوں کی طرف سے کئی 100 پیسے پھینکتا، لوٹتا، ابے کی جگتیں سنتے اور بعد میں پکڑے ڈھول، لفافے اور ڈبے اٹھائے روٹی کھلنے کا انتظار کرتے۔ جو ہم بڑے ہوتے گئے، ہمیں جھکتے کرنے، دعائیں اور ویلے لوٹنے کے فن کے قواعد ازبر ہوتے گئے۔ سو بچپن میں ہی دل میں دیکھ لیے پیسے بھی، دنیا بھی اور لوگ بھی۔ اچھا چلو فلسفے نہ جھاڑو، کوئی مہمان آتا ہے غزل یا گیت سننے تو تمہاری شکل پر زمانے بھر کی مسکینی چھا جاتی ہے، تمہاری نظریں بھاگ لگے رہیں کہ وہی دعائی دیتی محسوس ہوتی ہیں، اور تمہاری ہر حرکت میں ایسا ندیدہ پن ٹپکنے لگتا ہے کہ آنا والا تمہیں علیحدہ سے کوئی چھوٹا موٹا نوٹ پکڑانے پر مجبور ہو جاتا ہے۔ کیا کریں، عادت سے مجبور ہیں۔ تمہیں عزت کی زندگی، عزت کی روٹی راس نہیں آتی کیا؟ مجھے تو اس بات کا افسوس ہے کہ میرا ساتھ بھی تمہاری کچھ تربیت نہیں کر پا رہا۔ ہائے ہائے، اب ایسے تو نہ کہو، میں کتنی بدل گئی ہوں، دیکھا نہیں فیشن کے کپڑے پہنتی ہوں، بال بھی تیل سے چپیڑنا چھوڑ دیے، پلیٹ گلاس میز پر رکھ کر تمہارے ساتھ کھانا کھانا سیکھ گئی ہوں، میرے ہاتھ میں پکڑے چمچے نے چاول سنبھالنے بھی شروع کر دیے ہیں، آئے گئے جو کو ادب سے سلام کرتی ہوں، موسم کے مطابق چائے شربت پیش کرتی ہوں، نہ بھاگ لگنے کی بات کرتی ہوں، نہ سستے کھانا کا نعرہ مارتی ہوں، اور جو کھانے سے پہلے کٹور دان میں سالن ڈال کر نعمت خانے میں کون چھپاتا ہے تاکہ جب میں سو جاؤں تو باورچی خانے میں بیٹھ کر باسی روٹی کے ساتھ لگا کر بکر بکر کھائی جائے۔ آئے گئے موسم کا مشروب پیش کرنے سے پہلے جھوٹا کرنا کون سا لازمی سمجھتا ہے بھلا، اور رہا نعرے لگانے کی شوق تو تم نالیاں صاف کرنے والے جمعدار اور سبزی بیچنے والے تک کو سنا کر پورا کر لیتی ہو۔ کانوں میں ایک وقت میں 4-5 بالیاں پہنتی تم نے نہیں چھوڑی، اور پراندے کے گر اب تک چھنکائی پھرتی ہو۔ لو جی، اتنا کچھ چھوڑ دیا پھر بھی باتیں، اچھا، اب بجائے شرمندہ ہونے کے ناراض ہونے لگیں۔ چلو جاؤ دیکھو، دروازے پر دستک ہو رہی ہے، روٹی لینے آیا ہوگا مولویوں کا شاگرد۔ آئے ہائے، ایک تو میں اس بلے سے بہت تنگ ہوں۔ اوہ، عین اپنے وقت پر آ کر دستک دیتا ہے، 1 سیکنڈ نہ آگے نہ پیچھے، دروازہ کھولو تو نظریں نیچے، ہاں کٹورا آگے ہوتا ہے، چلو جا کر دروازہ کھولو، بیچارہ انتظار کر رہا ہوگا، اور ہاں دیکھو میں نے ٹینڈے گوشت کے سالن میں ٹینڈوں کے 6 ٹکڑے اور گوشت کی 3 بوٹیاں اس کے لیے رکھی ہیں، خبردار جو تم نے منہ مار اس کے حصے پر میں نے چیک کر لینا ہے، دل تو کرتا ہے بینگن اور آلو کا سالن دوں اس مروے کو، دیکھتی ہوں اگر گرمی کے مارے بساند اٹھاتا نہیں شروع کیا تو وہی دوں گی، کم وقت کا دل چاہتا ہے گوشت کے ناغے والے دن بھی اس کو بکرے کی پیٹھ اور ران کا گوشت شوربے میں تیرتا ملے۔ اللہ جانے تمہیں اس معصوم سے کیا بیر ہے، خبردار جو تم نے اسے کل والا سالن دیا، کیا پتہ اس کی دعاؤں سے اللہ ہمیں بھی رزق دے رہا ہو، اسی کی دعائیں تو ہمیں لگنی ہیں، پتہ نہیں کہاں سے بھاگ کر ادھر کو آیا، وہ تو مولوانے ہیں ذرا نیک دل، جو اپنے پاس رکھ لیا تو اس کی شکل پر بھی تھوڑی رونق آ گئی، ورنہ جب آیا تھا کیسے فاقے نظر آتے تھے اس کی شکل پر۔ تم جاتی ہو یا میں خود اٹھوں، بیچارہ 5ویں بار دستک دے رہا ہے، مایوس ہو کر لوٹ جائے گا، کچھ سوچو، وہ کلام پاک حفظ کر رہا ہے، اس کے اندر پاک کلام محفوظ ہو رہا ہے، تم اس کے بارے میں یوں بات کرتی ہو جیسے نہ جانے کتنا حقیر ہو، توبہ توبہ، اللہ معاف کرے، کلام پاک تو سب کلامیوں کا بادشاہ ہے، میں اندھی گونگی بہری ہو جاؤں جو اس کی شان میں کوئی گستاخی کروں، میں تو اس کی بات کر رہی تھی جو باہر کھڑا ہے، عمر دیکھو اس کی، 40 سال کی عمر میں حفظ کرنے کا شوق آیا ہے اسے، رکو اب میں خود جاتی ہوں، تم تو اس کی عمر اور حالات کا تجزیہ ہی کرتی رہو گی، نہیں ٹھہرو، میں یہ گئی، اگر آج رات تک میں تمہارے پاس نہ پہنچ پاؤں تو سمجھنا میں قتل ہو چکا ہوں۔ ابراہیم نے اپنے فون پر آنے والا یہ پیغام پڑھا اور ان تینوں کا انتظار کرنے میں مصروف ہو گیا جنہیں اس نے سعد کی خبر لانے بھیجا تھا، کیونکہ اس پیغام آنے کے بعد سعد کا فون آف ہو چکا تھا۔ تو تم پینا کو لاڈلا نوش جان کر کے میرے مرنے کا غم غلط کر رہے ہو۔ 10 منٹ بعد اسے اپنے قریب سعد کی آواز سنائی دی، تم کدھر تھے یار؟
اور کون تمہیں قتل کرنا چاہتا تھا؟ ابراہیم اسے سامنے دیکھ کر جیسے شادی مرگ کی کیفیت میں مبتلا ہوا۔ تمہیں کیا فرق پڑتا ہے؟ تمہارے لیے تو مرنا بھی کھانے کے ساتھ اور جینا بھی کھانے کے ساتھ۔ نہیں یار، مذاق نہیں، میں واقعی بہت پریشان تھا۔ ابے گدھے، اگر تو پریشان تھا تو تجھے چیئر باکس کے بجائے پولیس اسٹیشن پر بیٹھے ہونا چاہیے تھا۔ میں تو سکندر، کاشف اور طاہر کو تیرے پیچھے بھیجا ہے۔ ابھی 2 منٹ پہلے سکندر نے مجھے بتایا کہ تمہاری گاڑی بنی گالا کی طرف مڑتے دیکھی تھی کسی نے، آج 3 بجے کے قریب۔ اوئے، سعد نے آنکھیں سکیڑ کر اس کی طرف دیکھا۔ وہ کسی کون تھا جس نے میری گاڑی وہاں دیکھی؟ یہ میں کیوں بتاؤں؟ ابراہیم نے دونوں بازو اپنی باہر نکلتی توند پر باندھتے ہوئے چہرہ دوسری طرف کر لیا۔ تمہارے تو اچھے بھی بتائیں گے، سعد نے دانت پیسے۔ تم یہ بتاؤ نا، تم قتل کیوں نہیں ہوئے ابھی تک؟ جانب ابراہیم نے اسے تنگ کرنے کی خاطر کہا، کیونکہ مجھے اپنے حصے کا قتل کرنا تھا ابھی۔ سعد نے ابراہیم کی گردن دبوچتے ہوئے کہا، بتا اب فٹافٹ بتا، کون تھا وہ؟ اس نے ابراہیم کی گردن اپنی مضبوط ہاتھوں میں جگڑتے ہوئے کہا۔ دوست کے ہاتھوں مرنا میرے لیے اعزاز کی بات ہوگی۔ دبا دے میرا گلا، میں تیرے دل کی کوئی حسرت باقی نہیں رہنے دینا چاہتا۔ ابراہیم نے زبان باہر نکال کر دائیں طرف لٹکاتے ہوئے کہا اور آنکھیں بند کر لیں۔ 1 نمبر کا فراڈ ہے تو۔ سعد نے اس کی گردن چھوڑ دی۔ تم سمجھتے کیوں نہیں ہو؟ گردن چھوٹ جانے پر ابراہیم نے مشروب کا گھونٹ لے کر سنجیدہ ہوتے ہوئے کہا، اگر تمہارا میسج پڑھ کر میں بدحواس ہو جاتا اور انکل کو میسج پڑھا دیتا تو تم جانتے ہو کیا ہوتا؟ یار مذاق کرتے ہوئے ذرا ہاتھ ہلکا رکھا کرو۔ پھر تم نے یہ کیا کیا؟ انہیں بتا تو نہیں دیا؟ سعد کو خطرے کی گھنٹی بجتی محسوس ہوئی۔ نہیں یار، میں پاگل تھوڑی ہوں۔ ابراہیم نے ہاتھ ہلایا۔ میں نے اپنے طور پر ان 3-4 جاسوسوں کو بھیجا تھا جنہوں نے اتنی دیر میں مجھے صرف ایک اطلاع دی، وہ بھی 4 گھنٹے پرانی۔ احمقوں کا ابا جان سمجھتا ہے تو مجھے؟ سعد نے ہونٹ دانتوں کے نیچے دباتے ہوئے کہا، مجھے اپنے قتل کا خدشہ ہوا اور میں ایس ایم ایس کال دوں گا تجھے۔ اس نے ابراہیم کی طرف اشارہ کیا۔ تو اول تو کبھی جاگتا نہیں، اور جاگا ہوا بھی ہو تو پیغام سمجھ کر جب تک کسی کو بتاتا مجھے قتل ہوئے 48 گھنٹے گزر چکے ہوتے۔ میں نے 15 منٹ کے اندر 3 بندے بھیجے تھے تیری طرف، اور ان 3 بندوں نے 2 گھنٹے میں تجھے صرف ایک اطلاع دی، اور وہ بھی بے تکی۔ مگر شرارت کی تک کیا تھی؟ ابراہیم نے اس کی طرف دیکھا۔ شرارت نہیں تھی، مجھے واقعی خطرہ تھا کہ شاید ایک خون آشام چڑیل مجھے مار دینے کے در پہ ہو گئی تھی۔ مجھے پہلے ہی پتا تھا یہ کسی فیمیل کا کام ہی ہو سکتا ہے، اور بنا سیاپا۔ ابراہیم نے کہا، تو جل اور روتا رہ بیٹھ کر۔ چیئر باکس کے کاؤنٹر میں سر دیے، سعد نے ہاتھ سر کے پیچھے باندھتے ہوئے کہا، کہکا لگایا۔ میں نہیں جلتا، ابراہیم نے منہ بناتے ہوئے کہا۔ یہاں سارا دن جتنی لڑکیاں آتی ہیں نا، تو نے خواب میں بھی نہیں دیکھی ہوں گی۔ مجھے خواب میں لڑکیاں نہیں، حوریں نظر آتی ہیں۔ محترم، میں پاکیزہ سوچ رکھتا ہوں، تیری طرح بگڑے اور فاسد خیالات نہیں ہیں میرے، سعد نے کہا، اور ابراہیم کے منہ بنا کر سر جھٹکنے پر کہکا لگا کر ہنس دیا۔ ون اپ، اس نے ہاتھ کے انگوٹھے سے اشارہ کرتے ہوئے ابراہیم کو مزید چڑھایا۔ جواب میں ابراہیم نے سر کو ہلا کر اپنے لیے ایک اور ڈرنک منگوایا، اور ڈرنک آنے پر سعد کو نظر انداز کرتے ہوئے گھونٹ گھونٹ پینے لگا۔ بالکا تو کئی مہینے ہوئے بھاگ گیا۔ اسے غم تھا کہ فقیر کے ڈیرے کی چاکری کرنے کے باوجود اسے کوئی اشارہ نہیں ملتا۔ جھلا تھا، جفت پسند تھا، انتظار کی مشقت نہیں سہ سکا، صبر کا پیالہ نہیں پی سکا۔ فقیر کی ڈیرے کی 4 دیواری کے ساتھ تو ہمہ وقت صبر کی چادر چمٹی رہتی ہے، توکل کا سایہ ادھر سے ادھر منڈلاتا پھرتا ہے، بے نیازی بکل اوڑھے ذکر میں مگن رہتی ہے۔ بالکا سمجھا 4 دن کاڑھا تیار کرنے اور خلقت کو پیالہ بھر بھر پلانے سے ہی اشارہ دیا جائے گا۔ بالکے کی نظر صرف اپنی غرض پر تھی، سو خطرہ تھا کہ اشارہ ملنے پر بھی صبر نہ پاتا، سو اس کا دل ادھر سے اٹھا دیا گیا۔ اب وہ اپنی غرض کے لیے کسی اور کٹیا پر، کسی اور ڈیرے پر، کسی اور جھونپڑی پر، کسی اور کے مسکن پر دستک دیتا پھرے گا۔ اجرت پسندوں اور بے صبروں کا علاج اسی طرح کیا جاتا ہے، انہیں انتظار کی مشقت میں ڈال دیا جاتا ہے۔ ٹانگوں کے گرد بازو لپیٹے سامنے دیکھتے اختر نے کہا، اسے وہ شام یاد آ گئی جب اس نے اختر کی کٹیا کے باہر
बालके को आखिरी बार देखा था। इसे बालके की उदासी और इसकी आवाज़ का सोज याद आया तो इसके लिए उदास था और यहाँ मौजूद ना होने की बातें कर रहा था। इसने होंठ सिकोड़ते हुए सोचा। तो अब इसके जाने के बाद इसने इस तंग सी कुटिया में जलते जलते माही चिराग को देखा। देखते हुए कहा, अब कैसे चलता है सब? मेरा मतलब है। अल्लाह मालिक है बाऊ साहब, अख्तर ने मुस्कुराते हुए कहा। एक बाल का गया कोई दूसरा आ गया। ये बाल के भी सबब की तरह होते हैं जो अल्लाह बंदे को इसके कामों के सिलसिले में लगाता है, और जिनको सबब नहीं लगते वो किसी कैटेगरी के लोग होते हैं। ये नामुमकिन है बाऊ साहब कि किसी बंदे को उम्र भर कोई सबब ना लगे। फ़र्क से सबक को समझने और इससे फ़ायदा उठाने से पड़ता है। मैं तो अक्सर लोगों को शिकवा करते ही सुना है कि इन्हें अच्छा सबब नहीं लगा, इसलिए वो ज़िंदगी में अच्छी चीज़ों से महरूम रहे। गिलों शिकवों और सिलसिला इस दुनिया का खेल है बाऊजी, अख्तर ने गुड़गुड़ी का कृष्ण लगाते हुए कहा। आपसे पहले यहीं इसी जगह पर एक सरकारी साहब बैठे थे। वो कह रहे थे, साईं जी, बदयांती बहुत बढ़ गई है, हर शख्स बेईमानी पर तुला हुआ है। इन्हें गिला था कि इनका गवाला पानी की तरह पतला दूध देता है। मैंने जब सुना और खामोश रहा, जबकि मेरा दिल चाह रहा था कि कहूँ, साहब अपने गवाले से पूछो इसको किससे गिला है। यकीनन इसे भी बहुत से लोगों से गिले होंगे। सब्जी वाले से गिला होगा कि सब्जी पर पानी छिड़क छिड़क कर इसका वज़न बढ़ाता है और तोल में कमी बेशी करता है। सब्जी वाले को फ्रूट वाले से गिला होगा, चंदा ने अच्छे फ्रूट में गला सड़ा फ्रूट मिला कर देता है। फ्रूट वाले को मंडी के आढ़ती से गिला होगा जो चिढ़ाने में टाइम लगाता है। इतने में कभी आधी कभी पूरी पेटी फ्रूट गल सड़ जाता है। आढ़ती को बिल्टी वाले से सप्लायर से गिला होगा, सप्लायर को महकमे वालों से गिला होगा। सरकार के दफ्तर से इजाज़तनामे देर से मिलते हैं। सरकार के दफ्तर में गवाले के गिल जारी हैं। आपने देखा बाऊजी, सिरा कहाँ से शुरू हुआ और वापस कहाँ आकर जुड़ा? अख्तर ने अपने सुर्ख सुर्ख आंखें बंद करते हुए कहा। इसी तरह सबब लगने के सबब सिलसिले हैं, मगर इंसान गिला गुजारियों में इतना मशगूल है कि सबब इसके सामने आते हैं, गुजर जाते हैं। इसके अक्ल पर, इसकी नज़र पर वही पर्दा डाल पड़ा रहता है। साई जी, अक्ल और नज़र के पर्दे हटाने का कोई टोटका तो बताएं। आप बाऊ साहब रहने दो, इन सिलसिलों में मत पड़ो। आपको सब सबब की पहले ही कमी नहीं, मगर आप दूसरों को सबब लगाने के चक्कर में पड़ चुके हो। तो साफ बात बताओ, आपने ख्वाह को मुश्किल में डाल दिया है। अब जो आप रुके और सस्ताने की कोशिश की तो वक्त पर आप पर आजमाइश के पहाड़ खड़े कर देगा। आप आजमाइश के दिन पहाड़ों को सर कर सकते हो, पर आप अपने मन के हाथों मजबूर होकर इनके चक्कर में जो पड़ गए हो, वो भी आपके लिए आजमाइश है। नहीं, ऐसा नहीं है। फ़कीर की कोहता नज़र पर जो देखी है वो आप शायद अभी देख ना पाएँ। कोई अच्छी खबर भी है मेरे लिए? सुनी है, खैरा हैं, सब खैरियत है। अगर आजमाइश के छोटे छोटे पत्थरों को फलांगते आगे गुजर गए तो आपके मन भी मिलेगा, जन भी और वो भी जिसकी तलाश में आपकी रूह, जान और जिस्म सरगर्दा हैं। लेकिन जो कहीं रास्ते में रुक गए तो आजमाइश के बिखरे पत्थर सरक सरक कर एक दूसरे के करीब आ जाएंगे और कोहे गिरा साबित होंगे आपके लिए। फिर कड़ा वक्त आ सकता है। मेरी माने तो आप भी इस चक्कर से निकल आएँ, बने या ना बने। यार मिला इस बार, इसकी कैफियत बहुत मुश्किल होती है। आप मेरे हक़ में दुआ क्या करो साईं जी। मैंने कितने ही आस्थानों, कितने ही डेरों और कितनी ही खानकाहों में झांका है, मगर मेरे मन को जो आसूदगी आपके पास आकर मिलती है कहीं और नहीं मिली। इसकी वजह यह है बाऊ साहब कि मैं आप ही की तरह का आम इंसान हूँ। मैंने भी दुनिया तर्क नहीं की कर रखी। रूह की आँख से ज़्यादा तजर्बाकारी और शायरी की आँख से चीज़ों को देखता हूँ। मुझे इस कुटिया से कारोबार नहीं चमकाना। मैं अपने रिस्क के लिए गले में जमा होने वाले चंदे और हदिया पर भरोसा नहीं करता। मैं कौन हूँ कोई नहीं जानता। फ़कीर का ये डेरा जितने दिन उजड़ा रहता है, इतने दिन फ़कीर कहाँ रहता है कोई नहीं जानता। फ़कीर दफ्तर में सूट पहन कर बैठा है या किसी मस्जिद में नमाजियों के जूतों पर नंबरों वाले टोकन सजाने में लगा हुआ है। वो किसी समंदर की, किसी मुल्क दुश्मन की जासूसी पर लगा हुआ है
یا کسی حکیم کے مطب پر بیٹھا خاک کی پڑیا میں شفا لپیٹ لپیٹ کر مریضوں کو استعمال کی ہدایت کے ساتھ دے رہا ہے، کوئی نہیں جانتا، مگر فقیر خوب جانتا ہے رزق وہی خالص ہے جو باتوں میں سے نہیں ہاتھوں سے کمایا جاتا ہے۔ آپ یہ بھی دعا کریں سائیں جی کہ ہم سب کو ایسا سوچنے کی توفیق مل جائے۔ دعا ہی تو کرتے ہیں، دعا کرنے کے لیے ہی بیٹھے ہیں۔ باؤ صاحب، آپ راستے میں رکنے کی غلطی کبھی نہ کرنا، جو جان جوکھوں میں ڈال ہی لی ہے تو دریغ نہ کرنا۔ ہوں سائیں جی، اس روز اس لڑکی کو کن مشکلوں کی بات سنا رہے تھے آپ؟ ہاں، اختر نے گڑگڑی منہ سے ہٹا کر سر ہلایا۔ پتہ ہے اس پر مشکل کس کی وجہ سے آئی ہے؟ سر مت جھکاؤ باؤ صاحب، من و زن میں تو زن پیدا کر لو، توازن پیدا کر لو تاکہ اس مشکل سے بچ جاؤ۔ میرا دل ڈر گیا ہے اس روز سے۔ آپ ایسی باتیں مت کرو، ڈرنا نہیں، آزمانا نہیں۔ اختر نے انگلی سے اشارہ کرتے ہوئے کہا، آپ کا من صاف ہے باؤ صاحب، بس سم کے تعین میں بھٹک رہے ہو۔ جس دن اس کا تعین ہو گیا اس دن سب ٹھیک ہو جائے گا۔ کمال کی بات نہیں ہے، کبھی ڈراتے ہیں کبھی تسلی دیتے ہیں۔ میں مانتا ہوں سب ٹھیک ہی کہا ہوگا، مگر وہ جو من پا لیتے ہیں وہ تو عبادت گزار ہوتے ہیں، تسبیح کے دانے گرانے والے، طویل سجدوں میں راتیں گزارنے والے۔ دین تو بڑا گناہ گار ہوں۔ واہ باؤ جی، بڑے بھولے ہو۔ اختر ہولے سے ہنسا۔ عبادت مسجدوں اور تسبیحوں ہی کا نام نہیں ہے۔ سجدے اور قیام، رکوع اور تسبیح بندگی کی علامت ہے، مگر عبادت کے تو کئی رنگ اور بھی ہیں۔ وہ جو اس کی مخلوق کے لیے آسانیاں تلاشتا ہے، وہ جو اس کے بندوں کے لیے دل میں بغض اور حسد نہیں رکھتا، وہ جو اس کے بندوں کا برا نہیں چاہتا، وہ بھی عابد ہے۔ اس کی عبادت کا بھی ایک درجہ ہے۔ کیوں گھبرا گئے باؤ جی؟ اختر ہنس کر بولا، فقیر کو اتنی پرسنل باتیں کیسے پتہ چل گئیں؟ ایک دن آئے گا جب آپ کو بھی پتہ چل جایا کریں گی۔ اچھا، میں اب چلتا ہوں، وہ جیسے مزید برداشت سے قاصر ہوا۔ ہاں، ایک دن ایسا ہے جس کو کبھی توڑنا نہ اس پر شک کرنا، کیونکہ آپ کے معاملے میں وہ بڑا بے لوث ہے، بڑا کھرا ہے۔ جو یہ غلطی کر گئے تو سمجھو ساری عبادت مٹی ہو گئی۔ اختر نے اس کے اٹھتے اٹھتے ایک اور وارننگ دیتے ہوئے کہا۔ وہ سرکی کی جھوپڑی سے باہر نکلا۔ باہر تازہ ہوا تھی، سانس لینا آسان تھا۔ اس نے ہوا کے سنگ آتے دھوئیں کے بادل سے چہرہ بچانے کی کوشش کرتے ہوئے بھی لاشعوری طور پر سمت دیکھا جہاں سے دھواں پھیل رہا تھا۔ ایک نوجوان جو شکل سے تعلیم یافتہ لگ رہا تھا، ہلکی مونچھیں اور چھوٹی چھوٹی داڑھی چہرے پر سجائے، سر پر پلاسٹک کی سبز ٹوپی رکھے، الاؤ پر دیگچی چڑھائے بیٹھا اس میں ڈوئی چلا رہا تھا۔ اس لڑکے کے چہرے پر نرمی تھی اور ہلکا سا تبسم۔ السلام علیکم، اس نے آگے بڑھ کر اس نوجوان کو مخاطب کیا۔ وعلیکم السلام، اس نے جھکی نظروں کے ساتھ ادب سے جواب دیا۔ کیا نام ہے تمہارا؟ عبدالودود۔ کب سے ادھر ہو؟ کل ہی آیا ہوں۔ تو پھر تو تم انجان ہوگے بالکل۔ فی الحال تو کاڑھا بنا رہے ہو؟ نہیں، آلو کی کتلیاں پکا رہا ہوں۔ میں فرق محسوس کر سکتا ہوں۔ ہر نیا چہرہ پرانے سے فرق ہی ہوتا ہے۔ لڑکے کے جواب نے اسے حیران کیا۔ پڑھے لکھے ہو؟ نہیں، لیکن پڑھنے لکھنے کے لیے آیا ہوں۔ طفل مکتب ہوں۔ اللہ کرے ٹکے رہو، پہلے والے بالکے کی طرح بھاگ نہ جاؤ۔ قسمت میں منحصر ہے، دانے پانی کی بات ہے۔ ہوں، اس نے ہاتھ بڑھا کر عبدالودود سے مصافحہ کیا اور اپنی گاڑی کی طرف چل دیا۔ نہ جانے کیوں اسے اپنا آپ عبدالودود کے سامنے بہت چھوٹا لگا تھا۔ ایک دل ایسا ہی ہے جس کو کبھی نہ توڑنا، نہ اس پر شک کرنا۔ واپسی کے سفر کے دوران اس نے بار بار یہ بات دل میں دہرائی۔ وہ دل کس کا تھا جو اس کے معاملے میں بڑا کھرا اور بے لوث تھا؟ وہ فوری طور پر اندازہ لگا نہ سکا، فیصلہ نہ کر سکا تھا۔